बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम मुतालिया पाकिस्तान के बहुत ही अहम MCQs सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ये जो सवालात हैं दोस्तों, ये हार्ड टेस्ट में पूछे जाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू विजिटर हैं, आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरी मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें। तो दोस्तों चलते हैं सवालों की तरफ। हमारा पहला सवाल है, देखिए दोस्तों, इन विच ईयर वार ऑफ इंडिपेंडेंस वाज फॉट, जंग आजादी कब लड़ी गई थी? तो जंग आजादी दोस्तों 1857 में लड़ी गई थी और इसका जो एंड हुआ था वो 1858 में हुआ था। आगे देखें, वेयर मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल स्कूल वाज इस्टेब्लिश्ड। ये जो MAO स्कूल है कहाँ पे बनाया गया था? तो दोस्तों ये अलीगढ़ में बनाया गया था। इसके बानी सर सैयद अहमद खान थे। इसको 2 साल बाद 1877 में कॉलेज का दर्जा दिया गया और फिर इसको यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट कर दिया गया था। तो अगला हमारा सवाल है, हु इस्टेब्लिश्ड इंडियन नेशनल कांग्रेस। इंडियन नेशनल कांग्रेस के बानी कौन थे? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के बानी दोस्तों A.O. ह्यूम थे, ये एक अंग्रेज थे। अगला हमारा सवाल है, व्हेन कांग्रेस वाज इस्टेब्लिश्ड, कांग्रेस कब इस्टेब्लिश्ड हुई? तो ये 1885 में इस्टेब्लिश्ड हुई। आगे देखें, व्हेन सर सैयद अहमद खान वाज बर्न, सर सैयद अहमद खान कब पैदा हुए? तो सर सैयद अहमद खान 1817 में पैदा हुए। व्हेन सर सैयद डाइड, सर सैयद अहमद खान की वफात कब हुई? तो ये 1898 में हुई। व्हेन वाज बंगाल पार्टीशन, तकसीम बंगाल कब हुई? तकसीम बंगाल दोस्तों 1905 में हुई। व्हेन द पार्टीशन ऑफ बंगाल वाज एनल्ड, तकसीम बंगाल कब मनसूख हुई? फिर उसको एक सूबा बना दिया गया था, तो ये 1911 में हुई थी। अगला हमारा सवाल है दोस्तों, देखें, व्हेन डिड कायद-ए-आज़म ज्वाइन मुस्लिम लीग, कायद-ए-आज़म ने मुस्लिम लीग कब ज्वाइन की थी? तो दोस्तों कायद-ए-आज़म ने मुस्लिम लीग 1913 में ज्वाइन की थी। तो अब आगे देखिए, व्हेन डिड द फर्स्ट वर्ल्ड वार स्टार्टेड, फर्स्ट वर्ल्ड वार कब स्टार्ट हुई? तो दोस्तों फर्स्ट वर्ल्ड वार 1914 में स्टार्ट हुई। ये 11 गलत लिखा हुआ है यहाँ पे। 1914 में स्टार्ट हुई और 18 में उसका एंड हुआ। जो सेकेंड वर्ल्ड वार है वो 1939 में स्टार्ट हुई और इसका एंड कब हुआ आपने मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताना है। आगे देखें, व्हेन डिड द फर्स्ट वर्ल्ड वार केम टू एन एंड, इसका एंड 1918 में हुआ था। व्हेन डिड मुस्लिम लीग केम इनटू एग्जिस्टेंस, मुस्लिम लीग कब बनी? तो दोस्तों मुस्लिम लीग 30 सितंबर 1906 में बनी थी। हु वाज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग का पहला प्रेसिडेंट कौन था? मुस्लिम लीग का पहला प्रेसिडेंट सर आगा खान थे और ये ढाका में फाउंड हुई थी। When did Shimla deputation call on Viceroy Lord Minto, ये 1906 में ये मानो कह दो। आगे देखिए दोस्तों, when Minto Marley reform were enforced, ये मिंटू और मार्ले के की इस्लाहात थी वो कब लागू हुई? ये 1919 में लागू हुई थी। तो अगला हमारा सवाल है दोस्तों, देखें, व्हेन वाज लखनऊ पैक्ट एग्रीड, मिसाक लखनऊ 1916 में हुआ था। आगे देखें, व्हेन जालियांवाला बाग इंसिडेंट अकर्ड, ये जो वाकया है दोस्तों ये 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। ब्रिटिश आर्मी ने इंडियन अवाम पे फायर किए थे, तो 300 से ज्यादा लोग वफात पा गए थे। आगे देखें, व्हेन डिड खिलाफत मूवमेंट स्टार्टेड, जो खिलाफत मूवमेंट है दोस्तों वो 1919 में स्टार्ट हुई और 1924 तक ये रही। ये 1918 रंग है। आगे देखें, हु वाज सेक्रेटरी ऑफ खिलाफत डेपुटेशन, खिलाफत डेपुटेशन का सेक्रेटरी कौन था? तो वो थे हसन मोहम्मद हयात, इसका राइट आंसर है। आगे देखें, हु वाज द एडिटर ऑफ कॉमरेड, कॉमरेड एक अखबार था, उसका जो एडिटर था वो मौलाना मोहम्मद अली जौहर साहब थे। हु वाज द एडिटर ऑफ हमदर्द, हमदर्द भी अखबार था, इसके भी जो एडिटर थे मोहम्मद अली जौहर थे।
ہو واز دی ایڈیٹر آف الہلال، یہ بھی ایک اخبار تھا، اس کے جو ایڈیٹر تھے وہ مولانا آزاد تھے۔ آگے دیکھیں دوستو، نیم دا نیوز پیپر آف مولانا ظفر علی خان، تو اس کا جو نیوز پیپر تھا دوستو وہ زمیندار تھا۔ وین ٹریٹی آف سیورز واز سائنڈ، یہ ہوا تھا 20 اگست 1920 کو۔ ہو واز دا خلیفہ آف ترکی، اس وقت ترکی کا خلیفہ کون تھا؟ تو دوستو وہ تھا سلطان عبد الماجد۔ آگے دیکھیں، نان کوآپریشن موومنٹ واز سٹارٹڈ ڈیورنگ دی ڈیز آف، یہ شروع ہوئی تھی جو عدم اعتماد ان کی ایک تحریک تھی، یہ خلافت موومنٹ کے دوران شروع ہو گئی تھی۔ آگے دیکھیں، ہو واز دی پرائم منسٹر آف انگلینڈ ڈیورنگ دی پیریڈ آف خلافت، انگلینڈ کا پرائم منسٹر کون تھا خلافت کے دوران؟ تو وہ تھے جارج۔ آگے دیکھیں، ہو ایشوڈ فتویٰ ان فیور آف خلافت موومنٹ، خلافت موومنٹ کے فیور میں کس نے فتویٰ جاری کیا تھا؟ تو وہ تھے مولانا آزاد اینڈ مولانا عبد الباری۔ آگے دیکھیں، ہو اناؤنس دی اینڈ آف خلافت موومنٹ، خلافت موومنٹ کی کو ختم کرنے کا اعلان کس نے کیا تھا؟ تو یہ گاندھی نے کیا تھا، کیونکہ مسلم جو لیڈرز تھے وہ سب قید ہو گئے تھے، اس کے بعد گاندھی نے اس کو ختم کرتے تھے۔ آگے دیکھیں دوستو، وین ڈیڈ ٹریٹی آف چورا چوری ہیپن، یہ جو ٹریٹی ہے چورا چوری یہ کب ہوئی دوستو؟ یہ 4 فیبروری 1922 میں۔ یہ ایک پروٹیسٹ ہو رہا تھا، تو وہاں پہ 21 پولیس والے تھے اور 3 سویلین مارے گئے تھے، یہ تحریک عدم تعاون کا جو پروٹیسٹ تھا اس میں۔ آگے دیکھیں، ہاؤ مینی پولیس مین ور برنڈ ٹو ڈیتھ ان دی ٹریٹی آف چورا چوری، تو 21 پولیس والے وہاں پہ مارے گئے تھے۔ وین ڈیڈ منٹاگ وزٹ انڈیا، تو اس نے انڈیا کو وزٹ کیا 10 نومبر 1917 کو۔ وین ڈیڈ منٹاگ چلمس فار ریفارم وار انٹروڈیوسڈ ان انڈیا، یہ جو اصلاحات ہیں دوستوں یہ 1919 میں کی گئی تھی۔ آگے دیکھیں، ہاؤ مینی ممبر وار ان دی کونسل اسٹیٹ اینڈ دی منٹاگ، آگے پتہ نہیں یہاں پہ مس ہے، ریفارم، تو اس میں 60 ممبرز تھے۔ وین ڈیارکی واز انٹروڈیوسڈ ان انڈیا ایکٹ، ڈیارکی ایک گورنمنٹ کا سسٹم ہے، تو یہ 1919 میں اس کو لاگو کیا گیا تھا۔ آگے دیکھیں، وین ڈیارکی واز انٹروڈیوسڈ ان دی 8 پروونسز آف انڈیا، تو یہ فیبروری 1921 میں انٹروڈیوسڈ، جو 8 پروونسز ہیں ان میں انٹروڈیوسڈ کرایا گیا۔ وین ڈیارکی واز انٹروڈیوسڈ ان نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس، KPK کو یہ کہتے ہیں، تو یہ 1932 میں ہوا تھا۔ وین واز دی فارمیشن آف سیمن کمیشن اناؤنسڈ، سیمن کمیشن کی تشکیل کا اعلان کب کیا گیا؟ تو دوستو یہ 8 نومبر 1927 کو کیا گیا تھا۔ اگلا ہمارا سوال ہے، وین کیٹزم سیڈ دس از پارٹنگ آف ویز، کیٹزم نے یہ کب کہا تھا؟ تو دوستو یہ آل پارٹیز کانفرنسز ان کولکتہ۔ دیکھیں آگے، وین کیٹزم پریزنٹڈ ہیز 14 پوائنٹس، کیٹزم نے اپنے 14 پوائنٹس کب پیش کیے تھے؟ آن مسلم لیگ دہلی سیشن 1929 کو۔ آگے دیکھیں، وین ڈیڈ علامہ اقبال ڈیلیورڈ ہز فیمس ایڈریس ان الہ آباد، تو دوستو یہ 30 دسمبر 1930 میں پیش کیے گئے تھے۔ دوستو اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو۔